बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 24 दिसंबर 2022 बरोज़ हफ्ता और 30 जमादियुल अव्वल बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हाल बदलती हुई सूरत हाल पर नज़र रखना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। जद्दा एयरपोर्ट से फ़्लाइट्स की आमदोरफ़्त अब मामूल के मुताबिक। सऊदी अरब में किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट जद्दा में ताल्लुकात आमा के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर तुर्की अज़ीब ने कहा कि मौसम की खराबी के बायस जुमे के दिन कुछ डोमेस्टिक और इंटरनेशनल फ़्लाइट्स देर से आई थी, तब अब तमाम परवाज़ें वो वक्त की पाबंदी कर रही हैं। अखबारी चैनल से बात करते हुए तुर्की अज़ीब ने कहा कि जद्दा एयरपोर्ट से फ़्लाइट्स की आमदोरफ़्त मुअत्तल नहीं हुई, ताहम कुछ मकामात के लिए कुछ परवाज़ें देर से रवाना हुई थी, लेकिन अब सूरत हाल कंट्रोल में है। इससे पहले किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट जद्दा के हुकाम ने मुसाफिरों से कहा था कि वो एयरपोर्ट आने से पहले अपनी फ़्लाइट्स के मुतालिक ज़रूर दरियाफ्त कर लें। किंग अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट हुकाम का कहना था कि बारिश और ख़राब मौसम के पेश नज़र कुछ फ़्लाइट्स ताख़ीर का शिकार हो सकती हैं। याद रहे कि जद्दा में जुमेरात की सुबह और शाम को होने वाली बारिश के बायस सड़कों पर पानी जमा हुआ था। उसके बाद जुमे की सुबह भी जद्दा के और मक्का के मुख्तलिफ इलाकों में वो बारिश देखी गई। शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हदायत भी की गई थी। सैलाबी रेले में कई गाड़ियां बह गईं। सऊदी अरब के मुतअद्दिद शहरों में जुमे को बारिश की वो इतलात थी। इससे पहले गर्द आलू तेज़ हवाएं भी चली। हदूद शुमालिया रीजन के हर शहर, तबूक, मदीना मुनव्वरा और उसके अलावा मक्का मुकरमा और जद्दा और ताइफ और सकाका के शहर की बारिश की जो वीडियोज़ और तस्वीर हैं वो सोशल मीडिया पर वायरल हैं। जुमे को मक्का मुकरमा के कई मोहल्लों में बारिश के बाद सैलाबी रेलें सड़कों के किनारे खड़ी गाड़ियाँ हैं उनमें बह गईं। अखबारी चैनल के मुताबिक मक्का मुकरमा गवर्नरेट ने बारिश के बायस अलहुदा रोड उसके लिए आमदोरफ़्त भी आर्जी तौर पर बंद की थी। मस्जिद हरम के अहदेदार वो फ़ाइज़ अल हारसी ने बताया कि जुमे को बारिश के दौरान कोई भी उमरा ज़ायर वो ज़ख्मी नहीं हुआ। इंतज़ामिया ने बारिश के मसाइल से निपटने के लिए एमरजेंसी इकदाम थे वो कर रखे थे। और याद रहे कि जुमे की सुबह मस्जिद हरम में बारिश का सिलसिला उस वक्त शुरू हुआ था जब ज़ायरीन तवाफ़ में मसरूफ़ थे। मौसमियात के कौमी मरकज़ ने पेशगोई की थी कि जुमे को गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ ज़ालाबारी का भी इम्कान था। रियाद में तफ्तीशी मुहिम जारी। इकामा कवानीन की खिलाफवर्जी करने वाले 27 गैर मुल्की और 7 दरअंदाज गिरफ्तार। सऊदी अरब में रियाद पुलिस ने दाल हुकूमत के जनूबी इलाके और फ़ाहस दौरी उसके स्टेशन से इकामा कवानीन की खिलाफवर्जी करने वाले 27 गैर मुल्कियों और 7 दरअंदाजों को गिरफ्तार किया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक रियाद पुलिस ने बयान में कहा कि खसूसी कार्रवाई के दौरान जिन 7 दरअंदाजों को हिरासत में लिया गया है उनमें से 3 का ताल्लुक बांग्लादेश, 3 का यमन और 1 का पाकिस्तान से है। बयान में कहा गया जनूबी रियाद और फ़ाहस दौरी स्टेशन पर मुहिम के दौरान इकामा कवानीन की खिलाफवर्जी करने वाले 27 लोगों में से 14 का ताल्लुक बांग्लादेश, 3 का यमन, 3 का पाकिस्तान, 3 का सूडान, 2 का इंडिया, 1 का ताल्लुक मिस्र और शाम से हैं। तमाम अफराद को कानूनी कार्रवाई के बाद मुतल्लिका इदारे की तहवील में दे दिया गया। किंग अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट पर पहला लॉजिस्टिक पार्क और बरामदी जोन बनाने का एग्रीमेंट। सऊदी पोर्ट्स अथॉरिटी जो मवानी है और मेडिटेरियन शिपिंग कंपनी की लॉजिस्टिक आर्म मेड लॉग ने दमाम में किंग अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट पर पहला लॉजिस्टिक पार्क और दोबारा एक्सपोर्ट जोन बनाने के एग्रीमेंट पर दस्तखत किए हैं। ये मुआहिदा 100 मिलियन से ज़्यादा 100 मिलियन रियाल है उससे ज़्यादा मालियत के मवानी के कौमी बरामदी लॉजिस्टिक मराकज़ की तादाद को 30 तक बढ़ाने और 2030 तक सऊदी अरब के लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स को 4.01 तक बढ़ाने के टारगेट को हासिल करने में मदद देगा। कतीफ में रास्ते में चलने वालों को लूटने वाले मुल्ज़मान पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन के अहदेदार ने कहा कतीफ में राहगीर को गाड़ी से जान पूछ कर कुचल कर उसकी कीमती अशिया लूटने वाले मुल्ज़मान पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। वारदात पर मुश्तमिल वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल थी जिसमें देखा जा सकता था कि मुल्ज़मान ने जानबूझकर रास्ते में चलने वाले को गाड़ी से कुचला, फिर उसका सामान लूट कर फरार हो गए। अरेबिया नेट के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन के अहदेदार ने बताया कि मुल्ज़मान ने वो इकबाल बयान उनका खुसूसी कोर्ट में रिकॉर्ड किया गया। अहदेदार ने बताया कि मुल्ज़मान से जब पूछताछ की गई दोनों ने एतराफ़ करते हुए कहा कि लूट मार के लिए गाड़ी से राहगीर को टक्कर मारी थी। मुल्ज़मान को हिरासत में लेकर पूछताछ की और फौरी तौर पर स्पेशल कोर्ट के हवाले करके उन्हें सख्त से सख्त सज़ा देने का मुतालबा किया गया।
پبلک پروسیکیوشن کے عہدیدار نے کہا کہ ملزمان نے جو کچھ کیا وہ ایک سنگین جرم ہے، اس پر سعودی قانون کے مطابق گرفتاری مقرر ہے۔ بیان میں کہا گیا سعودی عرب کے عدالتی نظام میں بے قصور انسانوں کی جان اور مال کو تحفظ حاصل ہے، تاہم معاشرے کے افراد چین اور سکون سے رہیں، کسی بھی شخص کی مال و جان کو خطرہ لاحق کرنا قابل مواخذہ جرم ہے۔ دمام کے تجارتی مرکز اور مکان میں آتش زدگی، ایک زخمی۔ سعودی عرب کے الشرقیہ ریجن میں محکمہ شہری دفاع نے کہا دمام کے الزبا محلے کی تجارتی مرکز میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ شہری دفاع نے جمعے کو بیان میں کہا کہ تجارتی مرکز میں لگنے والی آگ سے ایک شخص جھلس گیا، جسے علاج کے لیے ہسپتال میں داخل کر دیا گیا۔ شاہ سلمان مرکز یمن میں $20 ملین کی غذائی اشیاء فراہم کرے گا۔ شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات عالمی خوراک پروگرام کے تعاون سے یمن میں $20 ملین کی لاگت سے غذائی اشیاء فراہم کرے گا۔ سرکاری خبررساں ادارے ایس پی کے مطابق شاہ سلمان مرکز نے عالمی خوراک پروگرام کے ساتھ ویڈیو لنک کے ذریعے مشترکہ تعاون ایگریمنٹ کیا۔ گاڑیوں کی انشورنس فیس میں 30.1% کا اضافہ۔ سال رواں 2022 کے دوران سعودی عرب میں گاڑیوں کی انشورنس فیس دوبارہ بڑھ گئی، صارفین میں بے چینی بڑھنے لگی۔ الوطن اخبار کے مطابق دوسری سہ ماہی کے دوران 17.9% اضافہ ہوا، جو تیسری سہ ماہی کے دوران بڑھ کر 30.1% تک پہنچ گیا۔ سعودی سینٹرل بینک ساما نے تیسری سہ ماہی کی رپورٹ جاری کر کے بتایا کہ ٹیکس اور زکوٰۃ کی رقم نکالنے کے بعد انشورنس کمپنیوں کو سال کی تیسری سہ ماہی کے دوران $450 ملین کی آمدنی ہوئی۔ اخباری رپورٹ میں بتایا گیا کہ سال رواں کی تیسری سہ ماہی کے دوران ٹریفک حادثات پر انشورنس معاوضے جو ہیں وہ 56.5% تک ادا کیے گئے، اس کی کل رقم $2.4 ارب بنی۔ گزشتہ سال تیسری سہ ماہی کے دوران انشورنس کرانے والوں کو ٹریفک ایکسیڈنٹس پر 1.6 ارب ادا کیے گئے۔ رپورٹ کے مطابق گزشتہ سال انشورڈ گاڑیوں کی مجموعی تعداد 7.36 ملین تھی۔ چین میں کرونا وائرس کی شدید لہر کا خدشہ، صحت کا نظام متاثر ہوگا۔ چین میں رواں ہفتے وہ کرونا وائرس کے کیسز میں اضافے کے خدشے کے پیش نظر صحت کے نظام پر زیادہ دباؤ کی توقع کی جا رہی ہے۔ خبررساں ادارے روئٹرز نے چین کے محکمہ صحت کے حوالے سے بتایا کہ وہاں کرونا کے کیسز میں تیزی دیکھی جا سکتی ہے۔ واضح رہے چین کی زیرو کووڈ پالیسی کے خلاف حالیہ دنوں میں ملک کے مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہروں کے بعد حکومت نے لاک ڈاؤن اور لازمی ٹیسٹ میں نرمی کا عندیہ دیا تھا۔ کووڈ سے بچاؤ کے لیے اٹھائے گئے سخت اقدامات کی وجہ سے چین کی عالمی منڈیوں میں سامان کی رسائی اور تجارت کافی متاثر ہوئی تھی۔ اب اگر چائنیز کارکن زیادہ تعداد میں بیمار ہو گئے تو اگلے سال بھی چین کی معیشت کی حالت دگرگو رہے گی۔ خیال رہے کہ چین میں کووڈ کے علامات ظاہر ہونے کے 4,000 سے وہ کم کیسز رپورٹ ہوئے، جبکہ مسلسل تیسرے دن اس وبائی مرض سے کوئی موت رپورٹ نہیں ہوئی۔ چین کے حکام نے امراض کے ماہرین کی تنقید کے بعد کووڈ سے ہونے والی اموات کے اصولوں میں تبدیلی لائے تھے۔ دی پیپر اخبار کے مطابق چین کے وبائی امراض کے قومی سینٹر کے ڈائریکٹر زونگ وین ہونگ نے کہا کہ ایک ہفتے میں کووڈ انفیکشن کے کیسز اپنی انتہائی سطح پر پہنچ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا انفیکشن میں اضافے کے بعد اس بیماری کی شدت میں بھی اضافہ ہوگا، جس کا ہمارے صحت کے پورے نظام پر بھی اثر پڑے گا۔ حج اور عمرہ زائرین کی معلومات کے لیے شارٹ فلم کا اجراء۔ سعودی عرب نے حج اور عمرہ زائرین کی معلومات کے لیے شارٹ فلم کا اجراء کر دیا۔ سعودی وزارت حج اور عمرہ کی طرف سے تعلیمی شارٹ فلم دی جرنی آف اے لائف ٹائم جاری کی گئی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی عرب کی حج اور عمرہ کی وزارت نے حال ہی میں حجاج کو آگاہی دینے کے لیے ایک مختصر فلم دی جرنی آف اے لائف ٹائم لانچ کی ہے۔ وزیر حج ڈاکٹر توفیق بن فوزان الربیہ کے زیر اہتمام تیار کی گئی یہ شارٹ فلم 9 زبانوں میں دکھائی جائے گی، جس میں عربی، انگریزی، اردو، فرانسیسی، بنگالی، فارسی، ہاؤسا، انڈونیشیا اور ترکی شامل ہیں۔ اس شارٹ فلم کو 800 سے زیادہ اداکاروں کی شرکت کے ساتھ 7 ہفتوں سے 14 سے زیادہ مقامات پر فلمایا گیا ہے۔ سعودی حج اور خدمات کے نائب وزیر حشام سعید نے بتایا کہ اس شارٹ فلم کو سعودی ایئر لائن پر حج اور عمرہ چینل پر اس کے ان فلائٹ جو انٹرٹینمنٹ سسٹم ہے اس کے حصے کے طور پر بھی دکھایا جائے گا۔ یہ ایئر لائن اور اوقاف کی جنرل اتھارٹی کے درمیان ایک ایگریمنٹ کا حصہ ہے۔ اس میں حاجیوں کے گھر سے نکلنے کے وقت سے لے کر وہ کی جانے والی تمام رسومات پر توجہ دی گئی ہے۔ مزید برآں حج اور عمرہ چینل اضافی خصوصیات فراہم کرتا ہے، بشمول حج اور عمرہ کے ایجوکیشنل گائیڈ پروگرام، جس میں گزشتہ سال شروع کیے گئے 13 گائیڈز بھی شامل ہیں، اور یہ گائیڈز حج اور عمرہ کے فرائض اور احرام پہننے اور سعودی عرب میں آثار قدیمہ اور تاریخی مقامات کے بارے میں تعلیمی رہنما خطوط فراہم کرتے ہیں۔ دیگر رہنما میں ایک دن وہ گزارنے اور حج کے دوران جو ممنوع چیزیں ہیں اس کے بارے میں بھی بیان کیا گیا ہے۔
बात करेंगे आज के रियाल के रेट के बारे में। आपको बताएंगे आज पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 58 रुपये 90 पैसे, एसटीसी पे दे रहा है 59 रुपये 9 पैसे, तहवील अराजी दे रहा है 59 रुपये 11 पैसे, वेस्टर्न यूनियन दे रहा है 59 रुपये 7 पैसे, मनीग्राम 59 रुपये 18 पैसे, टेली मनी 59 रुपये 30 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक जो है वो दे रहा है 21 रुपये 81 पैसे और एसटीसी पे दे रहा है 21 रुपये 80 पैसे, तहवील राजी दे रहा है 21 रुपये 91 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 88 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 77 पैसे और इंजाज बैंक 21 रुपये 71 पैसे। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद खबरों के लिए शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।